बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए, इसको हम बोलते हैं QC1, कुरान कोर्स 1। कुरान का क्यू और कोर्स का सी लेकर हम इसको कहते हैं कुरान कोर्स QC1, सबक नंबर 1A। ये हमारा कुरान का पार्ट होगा। बी के अंदर हम इंशाल्लाह ग्रामर देखते हैं। जी, कल हमने स्टार्ट किया था, आज कोर्स को तारुफ कर चुके हैं। आज हम सिर्फ और तावुज़ यानी कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ेंगे, सिर्फ और सिर्फ उसको इंशाल्लाह डिटेल से देखेंगे। और ग्रामर में जो हमने कल बताया था हुआ हुम अंता अना, उसको हम देखेंगे कि नुकात तालीम या शौक बड़ा जबरदस्त होता है, ये आपको बताएंगे। आज का जो सबक है इसमें हमने टोटल 12 नए अल्फाज सीखने हैं। कितने अल्फाज सीखेंगे? सिर्फ और सिर्फ 12 अल्फाज, 12 अल्फाज सीखेंगे। और सबसे बड़ी और खुशी की बात यह है कि आप वो जब 12 अल्फाज सीख लेंगे, वो कुरान पाक के अंदर 7248 तकरीबन 7250 मरतबा आएंगे। 7248 मरतबा। सिर्फ और सिर्फ आज की क्लास जब आप अटेंड कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपने टोटल 12 अल्फाज सीखेंगे। हमारा टारगेट 232 अल्फाज का है। इस कोर्स में हमने 232 अल्फाज सीखने हैं, जो कि कुरान पाक के अंदर अगर हम उसके देखते हैं तो वो टोटल 41,111 मरतबा है। राउंड करते हैं तो 41,000 हो जाते हैं। मजीद अगर राउंड करें तो 40 का फिगर बन जाता है। मुख्तलिफ जगह पे 40 सवाल में आ जाता है अगर वहां पे वो ऑप्शन। तो आज का सिर्फ देखें लेसन, कितनी खुशी की बात है कि आज सिर्फ हम 12 अल्फाज सीखेंगे। कितने अल्फाज सीखेंगे? सिर्फ और सिर्फ हम 12 अल्फाज सीखेंगे। और वो कुरान पाक के अंदर आने वाले 7248 अल्फाज होंगे। ये देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह जब हम ये आज का लेसन खत्म करेंगे तो ये बैटरी आपको नजर आ रही होगी। एक सेल है, एक बैटरी है। हमने कल बात की थी कुरान पाक में 78,000 अल्फाज हैं, तो हमने 78,000 टारगेट कंप्लीट करना है जब हम कंप्लीट कोर्सेज कर लेंगे। लेकिन जो ये वाला हम कोर्स स्टार्ट किया 40,000, देखिए 78,000 का निस्फ करें तो 39 बनते हैं। 41,111 की इस जगह पे हम लोग अपनी बार को लेके आएंगे। ये बैटरी हमने यहाँ तक चार्ज करनी। और अल्हम्दुलिल्लाह आज ही देखिए हम 5,000 से ऊपर, 5,000 और 10,000 के दरमियान सिर्फ आज के लेसन के बाद चले जाएंगे। ठीक है, टोटल हमने 45,000 सीखने हैं, जो 78,000 बार हैं। लेकिन इस कोर्स के अंदर हमारा टारगेट 232, सिर्फ 232 अल्फाज का टारगेट है। ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर दे। उन लोगों को जिन लोगों ने इस कोर्स के इनकाद में हमारी मदद की और उन लोगों के जिन्होंने आपको इसके बारे में इत्तला की, हम उनको हमेशा अपनी दुआ में याद रखेंगे। तो अब आपने चैट बॉक्स का इस्तेमाल करना है। अब ये इस तरीके से आपको सवाल आएंगे, इसके कोई नंबर नहीं है, आप सिर्फ चैट बॉक्स में ABC लिखेंगे। ABC नमाज में ये कोर्स जो हम पढ़ रहे हैं समझने में मदद करेगा। कितने अल्फाज? 10,000 पुराने अल्फाज, 30,000, 20,000, 40,000। ये भी मैं बताया मैंने अभी जस्ट आपको। जी बिल्कुल, आईफोन मोहम्मद हसन ब्रदर, जी बिल्कुल डी। जवाब क्या है हमारा? डी, नॉट ए। 10,000 हमने नहीं सीखने, हमने 41,000 का 40,000 अल्फाज सीखने। ये नमाज का जो हम कोर्स कर रहे हैं QC1 जो हम कर रहे हैं उसमें 40,000 हमारे हैं। जी ब्रदर हारून रशीद, शेख इरफान रियाज, 4 नॉट 4, डी इसका आंसर आता है। ABCD में आप 40,000 पुराने अल्फाज में लिखे, सिर्फ आप डी लिखिए। जी अब्दुल वकील साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप लोग। ये देखें जी, ये हमारा जवाब है। नेक्स्ट है इस कोर्स आओ कुरान समझे, आओ कुरान और नमाज समझे के मकासद कितने हैं। जी कल बात की थी हमने, कितने मकासद है हमारे? 2, 5, 3, 6 ABCD में से लिखना है। जी नुसरत प्रमील लिख रही हैं, जी शेख इरफान रियाज लिख रहे हैं डी। बिल्कुल 6 हमारे मकासद हैं, 6। ये देखें, ये इसका जवाब आ गया। नेक्स्ट, इस कोर्स का एक मकसद है कि आपको ये बताया जाए कुरान क्या है, जरूरी है, आसान है, मुश्किल है, वक्त लगाना पड़ेगा।
ABC, जस्ट राइट ABC। जी सिस्टर फाइका बिल्कुल। मोहम्मद हसन बी, आसान है बिल्कुल बी। उस्मान इकराम जी, ब्रदर सना, जो मैं माजरत चाहता हूँ जिनके मैं नाम नहीं पढ़ सकता, एक्चुअली जगह मेरे पास थोड़ी होती है, जो एक दो नाम नजर आते हैं जल्दी से स्पीड से गुजर जाते हैं। तो बी, इस कोर्स का मकसद क्या है जी? आसान। कुरान क्या है? आसान है। ये देखिए, ये इसका जवाब है, आसान है, बिल्कुल आसान। नेक्स्ट, इस कोर्स में हम ग्रामर सीखेंगे किससे? सिर्फ टीपीआई के जरिए, टीपीआई अरबी बोलचाल, सिर्फ अरबी बोलचाल, इनमें से कोई नहीं। जी अब्दुल वकील साहब बी, टीपीआई और अरबी बोलचाल के जरिए ग्रामर हम सीखेंगे। बी, टीपीआई और अरबी बोलचाल से। बिल्कुल आप लोग ठीक लिख रहे हैं। ये मिन्नत मरियम, अब्दुल वकील साहब, नौशीन, सिस्टर समरीन, सिस्टर सना, जी बिल्कुल सिस्टर, सब लोग ठीक लिख रहे हैं, टीपीआई और अरबी बोलचाल से। जी तावुज, ये वर्ड असल में क्या है? तावुज। कुरान शुरू करने से पहले हम क्या पढ़ते हैं? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए। इसलिए सबसे पहले हम इसका तर्जमा सीखेंगे। देखिए इसका तर्जमा सीखोगे कुरान पाक के अंदर आपको बताएंगे। आऊज़ु बिल्लाह, इसका देखिए, आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाहि अल्लाह की, मिनश शैतान, मिन का मतलब होता है से, अल शैतान तमाम जिन से, तमाम शैतान, अर्रजीम जो मरदूद है। ठीक है, अब हम इसका एक एक वर्ड का तर्जमा लेंगे और आपको बताएंगे कि इसके अंदर कितने कितने बीच में अल्फाज हैं। इस चीज को हम तोड़ के आपको बताएंगे, समझाएंगे और आपको इसने गौर से करना है। आउज़ु, ये कुरान पाक में 7 मरतबा आया। मैं पनाह में आता हूँ, मैं पनाह में आता हूँ, आउज़ु। इसका एक इशारा था ये वाला, ये इंशाल्लाह इसी कोर्स में आपको आगे इशारा आ जाएगा। ये इसका मैं यहाँ पे इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको जब कल पूछूं तो आउज़ु हमने पढ़ा हुआ है। ठीक है जी, तो इसको क्या कहेंगे? आउज़ु, मैं पनाह में आता हूँ। कोई बात नहीं सिस्टर, आप आ गई सिस्टर समीना, वेलकम। आउज़ु, मैं पनाह में आता हूँ। ये देखिए, ये जो गोल सर्कल में होगा ये कुरान पाक के अंदर उसकी तादाद बताएगा। कुरान पाक में ये आउज़ु 7 मरतबा आया है। ठीक है जी, तो यहाँ पे हर काम से पहले हमने क्या ख्याल करना है? हिफाजत का ख्याल रखने की तालीम है। अल्लाह की बना में, यानी कि अल्लाह की हिफाजत में हमने क्या है? हमने अल्लाह की हिफाजत में आ जाना है, अल्लाह ताला के उसके सार में आ जाना है। ठीक है जी, तो इसको हम कहते हैं सेफ्टी फर्स्ट, मतलब गेट प्रोडक्शन, यानी कि प्रोडक्शन हमने हासिल करनी है। बिल्लाही, अभी देखिए बिल्ला, इसके हम जब ये कुरान पाक के अंदर 2550 मरतबा आया हुआ है। देखिए कितनी खुशी की बात है, ये एक अल्फाज इतनी मरतबा आया हुआ है। अब इसको जब हम तोड़ते हैं, देखिए ये बी और अल्लाह, जहां पे आपको बी नजर आएगा उसका मतलब होगा की, और अल्लाह अल्लाह। इसी तरह ही अल्फाज को हमने तोड़ना है। जब हम अल्फाज को थोड़े से इस तरह तोड़ लेंगे, सेपरेट कर लेंगे, अलग कर लेंगे, तो हमें इसका तर्जुमा इंशाअल्लाह आसानी से याद हो जाएगा। जैसे कि अरबी के एक लफ्ज में 2 अल्फाज भी हो सकते हैं, 3 हो सकते हैं, 4 हो सकते हैं, 5 भी हो सकते हैं। ठीक है, वो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम साथ साथ इसकी प्रैक्टिस करते जाएंगे। ये हम आपको तोड़ना, अल्फाज को किस तरीके से टूटते हैं और किस तरीके से इनका मीनिंग्स आता है, वो भी इस कोर्स में हम सिखाएंगे। बी का मतलब होता है की, अल्लाह। मिन का मतलब होता है से। अब ये मिन 3215 मरतबा आया हुआ है, इसलिए इसको अच्छी तरह जहन के अंदर, अपने जहन में बिठा लेंगे। 3215 बार आए ये मिन। अब इसके दूसरे मायने उर्दू में भी हम अक्सर बोलते हैं, जैसे मिन जानिब, जब खत लिखा करते थे किसी जमाने के अंदर, जो मेरे साथी बैठे होंगे उनको पता होगा, तो नीचे लिखा जाता है मिन जानिब। जब जहां पे नाम जिसका जो लेटर लिख रहा था, जो खत लिख रहा था, तो वो लिखता था मिन जानिब फलां फलां फलां। ठीक है जी, उर्दू के अंदर भी यूज होता है, इसलिए थोड़ा सा बताया गया कि मिन का मतलब क्या? से। मिन जानिब, जानिब से। अशैतान, अल, ये लफ्ज क्या है? अल, अल शैतान। इसके अंदर यानी कि सारी की सारी जिनसे, यानी कि हर तरह का शैतान इसके अंदर है। ठीक है, शैतान इसकी जमा है शयातीन। अब ये जो शैतान शयातीन है 88 बार कुरान पाक के अंदर आया हुआ। शैतान इसकी जमा क्या है? शयातीन। अर्रजीम, अल, ये अल वो जो रजीम मरदूद दुदकारा हुआ, रजीम वो जो रजीम मरदूद दुदकारा हुआ।
اچھا، عربی کے اندر کچھ ایسے الفاظ ہوں گے جس کے 2 یا 3 میننگز بھی ہوں گے، جیسے من ابھی گزرا ہے، اس کے بھی 2-3 میننگز ہیں. یہ جیسے جیسے آپ آگے چلیں گے تو اسی کورس کے اندر آپ کو انشاءاللہ پتہ چل جائے گا. اسی طرح یہ جو ال ہے، اس کا مطلب ہے سارا، سارے کی ساری. ال کسی خاص چیز کے ساتھ بھی لگتا ہے، یہ بھی انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ ال کیا ہے؟ وہ جو. پچھلے میں کیا تھا؟ تمام، ساری کی ساری. اور اس کے اندر کیا عالم ہے؟ وہ جو. رجیم کیا؟ مردود. یہ رجیم 6 بار قرآن پاک کے اندر ہے. مردود، دھتکارا ہوا. اب دھتکارا ہوا کون ہے؟ ہم رجیم کے معنی کو کیسے یاد رکھ سکتے ہیں؟ اس کا یہ ہے کہ ہم سوچیں کہ کیا شیطان اللہ کی رحمت کے قریب ہے؟ نہیں قریب. تو نہیں ہے تو وہ کیا؟ مردود ہے. وہ کیا ہے؟ دھتکارا ہوا ہے. اس لیے رجیم کے معنی مردود کے ہیں. نہیں، وہ تو مردود ہے، دھتکارا ہوا ہے. اس لیے رجیم کے میننگز کیا ہے؟ مردود کے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب نیکسٹ بڑھتے ہیں. اس سے ہم نے اسباق کیا لینا ہے، سیکھنا کیا ہے، سبق کیا لینا ہے. ٹھیک ہے. سبق ہم نے اس سے یہ لینا ہے کہ شیطان کون ہے. ہم سب لوگ جانتے ہیں وہ ہمارا سب سے بڑا اور بدترین دشمن، یعنی کہ اس سے بڑا کوئی دشمن نہیں ہے، اس سے بدترین دشمن کوئی نہیں ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر، لیکن پہلے شخص دنیا میں آنے والے آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک آج کروڑوں کربوں انسانوں کو بھٹکانے کا تجربہ رکھتا ہے. اس نے تو جنت میں آدم علیہ السلام کو بھٹکایا. ہم میں سے کوئی بھی آدم علیہ السلام سے بہتر نہیں ہو سکتا. مزید یہ کہ اس نے اللہ کے سامنے کہا کہ میں، یعنی کہ شیطان دائیں سے بائیں سے، اوپر سے نیچے سے، آگے سے پیچھے سے، گویا ہر طرف سے، کسی بھی جگہ سے بھی وہ آپ پر کیا کر سکتا ہے؟ حملہ کرتا رہے گا. آپ نے اس سے بچنا ہے. جب بھی آپ کو فیل ہو تو آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے. لیکن یہ ذہن کے اندر رکھیں کہ آپ یہ پڑھنے کے بعد، ہم کیا کرتے ہیں؟ بس پڑھ لیتے ہیں، ہم سوچتے نہیں ہیں. آپ یہ ذہن کے اندر بٹھا لیں کہ آپ اللہ کی پناہ میں آ چکے ہیں شیطان سے. سب سے بڑا یہی ہے کہ سیفٹی فرسٹ. جب ہم گاڑی چلاتے ہیں تو ہم سیٹ بیلٹ باندھتے ہیں، اور بھی ہم اسی طرح سیفٹیز کا خیال رکھتے ہیں. تو سب سے پہلے جب بھی قرآن پاک پڑھنا ہے تو ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو، اس احساس یا اپنے ذہن کے اندر بٹھا لیں کہ ہم اس کے اندر آ چکے ہیں. ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ایک شیطان لگا ہوا ہے. وہ کیا؟ ہم پر مسلسل حملے کر رہا ہے. گھر میں، آفس میں، بازار میں، دوستوں میں، موبائل پر، اکیلے میں، ہم اس سے جنگ کی حالت جنگ میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. موبائل پہ ہیں، دوستوں کی بری محفل میں ہوں تو وہاں پہ ہم سوچ رہے ہوتے ہیں. وہ ہر ٹائم آپ کے ساتھ شیطان ہوتا ہے، اور شیطان جلدی بھٹکاتا ہے ہمیں. ہم شیطان کو نہ تو دیکھ سکتے ہیں، نہ اس کو مار سکتے ہیں، نہ اس کو اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. اس لیے ایک ہی علاج، اور سب سے طاقتور علاج یہ ہے کہ اعوذ باللہ کہنا ہے. ان کا کمپلیٹ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کمپلیٹ یہ ہم نے اس کو پڑھنا ہے. شیطان نے اللہ کی نافرمانی کی اور دھتکارا گیا، یعنی کہ اللہ کی رحمت سے کیا ہوا؟ دور ہوا. وہ رجیم چاہتا کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آ کر اس کی طرح ہو جائیں، اور اس کا کام کیا؟ ہم کو جہنم میں لے کر جانا ہے. اب یہ سلائیڈز آپ کو ہر دفعہ دکھائی جائے گی، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. ابھی ہم نے کیا کیا؟ مطالعہ کیا، پڑھا ہے ہم نے. تو اس کے بعد، مطالعہ کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے؟ جو سینٹر میں ہے، تصور کرنا ہے، احساس کرنا ہے، سوچنا ہے آپ نے. اچھا، جو کچھ میں نے پڑھا ہے اس کے بارے میں. پھر آپ نے کیا کرنی ہے؟ دعا کرنی ہے. پھر آپ نے اپنا احتساب کرنا ہے. پھر آپ نے آگے فیوچر کی پلاننگ کرنی ہے. پھر آپ نے اس پر تبلیغ، یعنی کہ دوسروں کو بتانا بھی ہے. ٹھیک ہے. ہمیں اس کو دیکھتے ہیں، آپ دیکھیں تصور. اب اس لیے خود کو آپ نے کیا تصور کرنا ہے؟ غیر محفوظ، کہ آپ شیطان کے حملوں میں گرے ہوئے ہیں، کمپلیٹ آپ بیچ میں آئے ہوئے ہیں. یہ آپ نے تصور کرنا ہے. جب آپ تصور کر لیں گے پھر آپ نے دعا کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. تصور کیا کہنا؟ اللہ تعالیٰ 7 آسمان اور اوپر کیا جی؟ عرش پر ہے، مگر ہمارے بہت ہی قریب ہے. وہ یہ بھی جانتا ہے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں. اس لیے تعوذ کو تصور، احساس کے ساتھ پڑھے کہ اللہ سن کر جواب دے رہا ہے.
हम ये नहीं सोचते, बस ऐसे ही पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो आपने ये तसव्वुर करना है, क्या करना है कि अल्लाह ताला 7वें आसमान के ऊपर, अर्श के ऊपर, वो हमारे बहुत ही करीब है, वो जानता है कि हम क्या सोचते हैं। इसलिए तावुज़ को तसव्वुर एहसास के साथ पढ़िए कि अल्लाह सुनकर जवाब दे रहा है। तो आप क्या करनी है, दुआ करनी है। दुआ जब भी करें पीक के अंदाज में करें, बी के अंदाज में अल्लाह से हिफाजत मांगी, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे एक छोटा सा ज़हन में वाक़या आ रहा है, अब मुझे एग्जैक्ट वो नहीं याद, तो बहरहाल कोई शख्स था, मुझे कोई याद नहीं है, साहबी थे जो भी थे, बहरहाल आप लोगों को ज्यादा बेहतर पड़ा होगा, वो नाबीना था। 25 साल से वो अल्लाह ताला से दुआ कर रहा था कि अल्लाह मुझे आंखें दे दे, आंखें दे दे, आंखें दे दे, लेकिन उसकी नजर नहीं आई। अब वो जो शख्स था, उससे उसने पूछा भी हम क्या मांग रहे हो, तो उसने कहा जी मैं तो ये कर रहा हूँ। बोला, अच्छा। उसने कहा जी कि आपके पास आज रात का टाइम है, अगर सुबह के टाइम आपको आंखें आपकी ना आई हुई, आपको नजर ना आया, तो मैंने आपकी गर्दन उड़ा देनी। अब उसकी जो कैफियत थी उस शख्स की दुआ मांगने की चेंज हो जाती है। पहले तो उसको नजर नहीं आता था, अब उसने इस भीख के अंदाज में इस तरीके से अल्लाह से दुआ की, रो के गिड़गड़ा के, मेरी तो भाई गर्दन चली जानी है, उसके ज़हन के अंदर ये था। उसने जिस तरह होता है ना, एक बहुत ही ज्यादा दिल के साथ उसने दुआ की, और सुबह उसकी आंखें थी। अब वो पता नहीं साहबी था, मुझे ज़हन में थोड़ा सा नहीं आ रहा। तो सुबह आए, उन्होंने कहा हाँ जी। उसने कहा हाँ जी बताओ किस तरह नजर आई। उसने कहा जिस तरह। उसने कहा इस तरीके से दुआ मांगते हैं, ये नहीं है बस हम मांग क्या रहे हमें नहीं पता, हम पढ़ क्या रहे हमें नहीं पता, तो काइंडली दुआ इस तरीके से कीजिए कि अल्लाह ताला अर्श को भी हिलाए, ठीक है। बहरहाल ये एक साथ मुझे थोड़ा सा जहन में आ गया, एग्जैक्ट बहरहाल नहीं सी। एहतसाब, एहतसाब क्या होता है, आपने सोचना है कि ये जो मैंने पढ़ा या जो भी उसके बारे में, कि आज मैं कितनी बार शैतान के फंदे में आया और क्यों आया। खराब दोस्तों की वजह से, खराब दोस्तों की महफिल में बैठने की वजह से, मोबाइल पर इंटरनेट के खराब इस्तेमाल से। ये आपने खुद देखना है कि मैंने आज सारे दिन में क्या किया। फिर आपने नेक्स्ट क्या करनी है, प्लानिंग करनी है कि मैंने सही दोस्तों में रहना है, बुरी चीजों से दूर ये अख्तियार करनी है, वक्त का सही इस्तेमाल करना है। फिर आपने आगे तबलीग भी करनी है, लोगों को बताना है, शैतान के हमले के बारे में दूसरों को बताना है कि भाई ये बड़ी खतरनाक चीज है, इससे बचना है। तो ये इस तरीके से एक सर्कल चलता है। तो ये हर उसके अंदर आएगा, हर आयत के बाद, हर उसके बाद इंशाल्लाह ये आया करेगा। तो इसलिए थोड़ा सा इसको हम लोग पता भी होना चाहिए कि ये इस तरीके से क्यों आता है। तो जो भी हमारा है इसके अंदर क्या है जी, तसव्वुर एहसास के साथ क्या, दुआ, एहतिसाब, प्लान और तबलीग। तो अब इससे मजीद असबाक देखते हैं। शैतान के साथ इस जंग को हमेशा याद रखते हुए पहली चीज आपने क्या करनी, अपनी हिफाजत का ख्याल रखना, यानी क्या, सेफ्टी फर्स्ट। किस तरह, आउज़ुबिल्लाह पढ़ के। अच्छा, अब हम सूरह फातिहा इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे नेक्स्ट आगे। तावुज़ जो आज हमने पढ़ा है, और सूरह फातिहा कंप्लीट, यानी कि तावुज़ बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर वद्दालीन तक। इसके अंदर हम 12 आदात सीखेंगे, 12 हैबिट्स सीखेंगे। ये जो आखिरी लाइन है इसको आपने अपने जहन के अंदर बैठा लेना, बल्कि ये दोनों। इससे क्या होगा, तावुज़ से क्या होता है जी, सेफ्टी फर्स्ट होती है। और इस तावुज़ के साथ आगे जितनी भी सूरह फातिहा के साथ मिलाकर टोटल हम 12 आदात सीखेंगे। ये क्विज में, होमवर्क में, ये दोनों में से कोई ना कोई सवाल आ जाता है, इसलिए थोड़ा सा इसको याद रखिए। बल्कि मैं तो इसको हाईलाइट करना चाहिए था मुझे, ठीक है जी। ये आपने ज़हन के अंदर बैठा लेना है कि हम कितनी टोटल आदात सीखेंगे, 12 आदात इसको हम इंशाल्लाह सीखेंगे। किससे, तावुज़ से और सूरह फातिहा से। तावुज़ से क्या जी, हमने सेफ्टी फर्स्ट, हमेशा हमेशा हमारी क्या होगी, सेफ्टी फर्स्ट होगी जी। अब ये देखिए बात आई है वही तसव्वुर, दुआ और एहसास के साथ हमने प्रैक्टिस करनी है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अब आपने खुद जहाँ बैठे हैं वहीं पे बैठे बैठे पढ़ना है। मैं पनाह में आता हूँ बिल्लाहि, अल्लाह की, मिन से, शैतान, शैतान जो मरदूद है।
ठीक है, अल्लिमु सिखाइए, दूसरों को बताइए, उक्तुबु अगर आप लिखना चाहते हैं तो उसको नोट भी कर सकते जी। अब 30 सेकंड आपकी हैं, आप इसको सोच के तसव्वुर सास के साथ पढ़ लें और अपने आप पे तसव्वुर करें कि हम इस वक्त अल्लाह ताला की पनाह में आ चुके हैं, किससे? शैतान से। अच्छा, जिस तरह पहले मैंने सवाल आए थे, अब फिर इसी तरह ही जो हम पढ़ चुके हैं अभी अभी जो हम पढ़ चुके हैं इसके बारे में थोड़े से सवाल होंगे, वो आपने चैट बॉक्स में लिखने हैं। आउज़ु, हम पनाह में आते हैं, मैं पनाह में आता हूँ, वो पनाह में आता है, मैं पनाह मांगूंगा। अच्छा, इसके जी बी, वो पनाह में अच्छा, मैं पनाह में आता हूँ, ठीक हो गया जी, बिल्कुल ठीक है जी। तस्कीन जफर बी। जी। अच्छा, इसका ये है कि मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये आउजू है, जो आउजू, इसके दो मीनिंग्स है। ठीक है, जो कोर्स पहले कर चुके हैं उनको पता होना चाहिए। आउजू ये फेले मुदारे है, इंशाल्लाह के हम पढ़ेंगे। इसका मतलब होता है मैं पनाह में आता हूँ या मैं पनाह मांगूंगा। बी आप लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं जी। सिस्टर इस्लाम इफ्तिखार, डी भी होना चाहिए था, आपको पता होना चाहिए था। ठीक है, ये मुदारे है। ये देखिए इसके जवाब, मैं पनाह में आता हूँ या मैं अपना मांगूंगा। बहरहाल यहाँ पे मैं अपना में आता हूँ, इसका यही मीनिंग्स आएगा, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए मैं अपना मांगूंगा भी होगा। लेकिन हमने पढ़ा है मैं अपना में आता हूँ, ये ठीक है, लेकिन आपको उसके लिए अर्रजीम, जी मैं अपना में आता हूँ शैतान दत्कारा व अकेला। जी, ABCD। जी, उस्मान फारिस, सना कमल, ऊपर कौन सा नाम था जी? माशाल्लाह बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं आप जी। नजमा सिस्टर, बदरनीस, डॉक्टर समीना, जी बिल्कुल, हवावे नहीं। जी ठीक कह रहे हैं आप, सी। इट मीन्स आपको थोड़ी बहुत समझ आ गई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों को कुछ ना कुछ समझ आ गई है। देखें ये ददकारा हुआ जी। नेक्स्ट, मिन का मीनिंग क्या है जी? तरफ, पर, से, पास। जी बिल्कुल जी बिल्कुल। इतनी स्पीड से लिख रहे हैं कि मुझे उस्मान अहमद, समरीन, किरण, नादिर नाम नहीं पढ़े जाते। जी, सलमान इकराम, फरजाना सिस्टर, नजमा तीक, बिल्कुल ठीक है जी, सी। बिल्कुल आप लोगों ने ठीक लिखा है जी, माशाल्लाह। मुझे यहाँ पे बहुत खुशी हो रही है, जब आपको गलत लिखेंगे पर मैं थोड़ा जाता आऊज़ बिल्लाह से मुतल्लक आदत की निशानदेही, शुक्रगुजारी, अपनी हिफाजत का ख्याल रखना, हिफाजत इनमें से कोई नहीं। ये सिस्टर आई है फातिमा, बिल्कुल हवावे 9C, इनमें से कोई नहीं। हिफाजत की तो बार बार जिक्र बात हो रही है जी। सिस्टर समीना ठीक लिख रही है, हिफाजत। सिस्टर समरीन बी लिख रही है, मोहम्मद फारूक, शेख इरफान रियाज, बिल्कुल ठीक हो गया जी, सी। नुसरत परवीन सिस्टर, ये देखें हिफाजत। जी, हमारा बदतरीन दुश्मन कौन है? दुनिया है, शैतान है, हमारा नफ्स है, काफर लोग हैं। बिल्कुल ठीक है जी, माशाल्लाह। डॉक्टर समीना, किरण, सिस्टर नजमा, बिल्कुल ठीक है, शैतान। अच्छा, ये इस तरीके से इंशाल्लाह आपको साथ साथ थोड़ा सा एग्जाम भी हो जाएगा, और इसी तरह से जब आपका जो होमवर्क होगा वो भी इसी तरह लिंक आपको आएगा, तो वहां पे ऊपर सवाल लिखा होगा, 4 ऑप्शन होगी, आपने उस तरीके को बस एक हाथ से टिक कर देना है, वो आपका आंसर हो जाएगा। नीचे सबमिट करेंगे तो वो सबमिट होकर हमारे पास आ जाएगा, लेकिन वंस अगेन उसके अंदर नाम आपने अपना ठीक लिखना है। अगर आपके स्पेलिंग कैपिटल में लिखना है तो सारों के सारे होमवर्क में कैपिटल लिखिएगा। अगर आप फर्स्ट कैपिटल लिखते हैं, फिर स्मॉल लिखते हैं, फिर सेकंड नाम का फर्स्ट कैपिटल लिखते हैं, तो जरा काइंडली, अगर जो उर्दू में लिखते हैं तो फिर उर्दू में ही लिखें, नाम को काइंडली चेंज ना कीजिएगा एक दफा वंस जी। हर आयत या जिक्र को हम इंशाल्लाह इसी तरीके से पढ़ेंगे। ठीक है जी। अब यहाँ पे आगे छोटी सी ब्रेक होती है,
اگر کسی کا جو میں نے ابھی پڑھایا ہے اس کے متعلق کوئی سوال ہے، کوئی کیوری ہے، کوئی کچھ بھی مسئلہ ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ہینڈ ریز کریں گے تو آپ کو پھر آپشن دی جائے گی، آپ انمیوٹ کر کے بات کر سکتے ہیں جو ابھی پڑھا ہے. دائیں بائیں کی بات بعد میں ہوگی، ایٹ دی اینڈ کلاس ہوگی. ایک یا دو لوگوں سے ہم سوال لے لیتے ہوتے ہیں، اگر نہیں ہے تو جی بردر عثمان جی آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کریں. جی بردر. جی السلام علیکم. وعلیکم اچھا، السلام. یہ جو رجیم پڑھا ہے ہم نے، دتکارا گیا، تو اس میں رجیم میں یہ جو رجم کیا جاتا ہے، کیا اس سے ہم یاد رکھ سکتے ہیں؟ جیسے رجم کیا جاتا ہے وہ اس سینس میں ہو سکتا ہے جیسے وہ بھی دتکارا جاتا ہے اس سوسائٹی سے. جی بس جی یہ بالکل میرا آپ یاد رکھ سکتے ہیں. جی بالکل یاد رکھ سکتے ہیں اس طریقے سے بھی. بالکل ٹھیک ہے نا آپ. جی ڈاکٹر سمینا جی میری بہن. میں نے پوچھنا تھا کہ کل آپ نے کہا تھا، اس کا پوچھا تھا معجزہ قرآن پوچھا تھا، پھر اس کا آپ نے جواب نہیں دیا تھا. قرآن کا معجزہ کیا ہے اس کا آپ انسان نے میں پھر. تبدیلی. جی جی اس میں آپ دیکھیں سلائیڈ میں ہے انسان میں تبدیلی. اچھا جی اگر آپ قرآن پڑھتے تو آپ کے اندر تبدیلی آتی ہے نا، چینج آتی ہے. اچھا ٹھیک. یہ میں نے جو سلائیڈ بھیجی ہوں اس کے اندر بھی ہوگا، آپ دیکھ لیجیے گا. اگر آپ نے سلائیڈز میں نے جو سینڈ کی ہوئی ہے نا اس کے اندر آپ کو اس کا آنسر ہوگا، اس میں لکھا ہوا ہے انسان معجزہ کیا جی انسان کے اندر تبدیلی ہے. ٹھیک ہے جی چلیں ہم نیکسٹ بڑھتے ہیں پھر انشاءاللہ ایٹ دی اینڈ. تو پھر آپ کا فل ٹائم ہوتا ہے، جتنا مرضی آپ سوال کریں، گپ شپ لگائیں، جیسے بھی کر لیں. لیکن ابھی ہم آگے اپنا کوشش کرتے ہیں کہ اپنی کلاس فنش کر لیں ان دا ٹائم. کچھ لوگوں نے جانا ہوتا ہے پھر. جی اب بی پارٹ آپ کو پتہ ہے گرامر آپ اس میں انشاءاللہ سیکھتے ہیں. تو یہ جو آپ کو گیئر نظر آ رہے ہیں عربک گرامر انشاءاللہ جو اس کو فاسٹ کر دیتی ہے نا، تیز کر دیتی ہے. جی کل کی میں نے ویڈیو بھجوائی تھی، امید ہے کہ آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی. کوشش کریں کہ ویڈیو کو اور یہ جو PDF سلائیڈز بھیجی ہوتی ہیں اس کو لازمی پڑھا کریں. ٹھیک ہے جی. ویسے تو ہم نے چیٹ باکس میں لکھنا ہوتا ہے. جی بالکل یہ شیخ عرفان صاحب لکھ رہے ہیں کہ 100% میں نے دیکھی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اب قواعد کی بات کرتے ہیں. گرامر میں ہم پڑھیں گے ہوا انتا انتم یا انشاءاللہ دیکھتے ہیں. کل بھی بات کی تھی جیسا کہ 1A میں ہم نے بتایا کہ عربی قواعد سے مطلب کہ شروع نہیں کرتے، اگرچہ الحمدللہ قواعد ہم کو بھی معلوم ہے. یومنون کی ہم بات کرتے ہیں، یہ کچھ 14 الفاظ آگے لکھے ہوئے ہیں. یومنون کا معنی یاد کرنا آسان ہے، یہ اس کو یاد رکھنے کے غائب ہے، جمع ہے، مذکر ہے، محموز ہے، باب فعال سے فعل مضارع ہے، فلاں فلاں فلانے خمسہ ہے، یہ ہے. تو اس کو یاد رکھنا مشکل ہو جائے گا. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں اس سے کہ عام انسان کے دل میں کیا ہو جائے، عربی سے ڈر بیٹھ جاتا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے، اس طریقے سے نہیں پڑھنا. کل بھی میں نے بات کی تھی، فطری طریقے سے جس طرح بچہ سیکھتا ہے، بچے کو ہم گرامر نہیں سکھاتے. اس کو پتا ہے کہ میں نے پانی پینا ہے، پانی پینی نہیں ہے، روٹی کھانی ہے. جو بھی بات کر رہا تھا اس کو نہیں پتا ہوتا گرامر سے اس میں کیا تعلق ہے. تو ہم بھی انشاءاللہ قرآن پاک کے اندر جو عربی سیکھیں گے، جو عربی کو ہم دیکھیں گے، گرامر کو دیکھیں گے، نیچرلی وے سے دیکھیں گے. ٹھیک ہے جی. کل بھی بات ہوئی تھی TPI یعنی کہ سارے کے سارے اس وجود کا ہم انشاءاللہ کیا کریں گے، استعمال کریں گے. TPI یعنی کہ سارے کے سارے وجود کا ہم کیا کریں گے، استعمال کریں گے. کان کا، آنکھ، دماغ، آواز، اپنے ہاتھ، اپنا دل اور ساتھی. ٹھیک ہے جی. ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. یہ دیکھیے TPI یعنی سارے وجود. یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے آپ کو. ہم کیا کرتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، بولتے ہیں، بتاتے ہیں، دل سے کرتے ہیں اور مل کر کرتے ہیں. یہ انسان کی ایک باڈی ہے. یہ دیکھیں یہاں سے سٹارٹ ہو گئی، یہ اس طریقے سے فنش ہو رہا ہے. جی گرامر کیا جی، TPI کے ساتھ سب سے پہلے کیا کرتے ہیں، سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور مل کر کیجیے. آپ سکھائیے. جی یہاں پہ کوئی میرے بردر اور سسٹرز کو اس کو ریوائز کرنا چاہ رہے ہیں، میں ہینڈ ریز کر اس کو ریوائز کر دیں ایک دفعہ. اب یہ طریقہ ہمارا یہی ہوتا ہے کہ آپ ساتھ ساتھ ہینڈ ریز کریں گے اور اس کو ایک جو بھی سلائیڈز آئے گی. جی بردر شیخ عرفان ریاض انمیوٹ کریں، بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سنیے، دیکھیے،
سوچئے بولیے بتائیے دل سے کیجئے مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی. جی میری بہن سسٹر تسکین ظفر. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سنیے دیکھیے سوچئے بولیے بتائیے دل سے کیجئے مل کر کیجئے. جزاک اللہ سسٹر. جی سسٹر نے آپ کو بعد میں لیتے ہیں. جی اب نیکسٹ جو ہے ٹی پی آئی کا استعمال. اب یہ کیا جی کوئی لوگ سمجھتے ہیں مذاق ہے. یہ مذاق نہیں ہے, پورے کا پورا ایک سسٹم ہے, اور آپ نے ابھی سے پریکٹس کرنی ہے تاکہ بعد میں کیا ہو آپ کے لیے آسانی ہو. 20,000 بار آنے والے الفاظ کے لیے یہ مت کہیے کہ میں بعد میں سیکھ لوں گا, بعد میں کر لوں گا. کوئی بات نہیں ہے, میں اشارے کرتے ہوئے شرم محسوس نہیں کرنی. یہ 5 6 الفاظ کا ایک اشارہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی ورڈ ہے اس کو 5-10 دفعہ آتا ہے اور آپ ایک اشارے سے اس کو کر رہتے ہیں. جیسے کل میں نے آپ کو بتائے تھے جمع کا صیغہ یہ ہوتا ہے اور فلاں فلاں اس طریقے سے آپ اس کو کریں گے. جی یہ موبائل کی مثال آپ کو کل میں نے بتائی تھی. آپ ہاتھ سے اشارے کر رہتے ہیں, دماغ آپ کا اس لیے کام کر رہا تھا. آپ موبائل پہ بتاتے ہیں کہ جب فلاں جگہ سے فلاں جگہ آ جائے, رائٹ آ جائے, لیفٹ آ جائے. اس طریقے سے کیا ہوتا ہے آپ آسانی سے آپ کے دماغ پر سکھانے کے لیے آپ کو آسانی رہتی ہے. تو اس لیے اشارے ضروری ہیں. ٹی پی آئی سادہ اور مؤثر طریقہ عربی زبان کے صیغوں کے لیے اشارے آسانی کے لیے سارے دماغ کا استعمال. شیطان کو بیچ میں مت آنے دیجیے. یہ اشارے آپ نے لازمی کرنے ہیں, آپ نے سیکھنا ہے. ٹی پی آئی کی آسانی 200 سے پلس الفاظ کی فہرست مجھے, مگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہیں سے سیکھ لیں. اگر آپ عربی آپ کو آتی ہے تب بھی اس نئے طریقے سے, اگر آپ کو ساری کی ساری عربی آتی ہے, پورے قرآن کا ترجمہ آتا ہے, تب بھی یہ ایک بہترین قسم کا نئی ٹیکنالوجی ہے. اس کو آپ اڈاپٹ کیجئے, اس کو سیکھیے اور پریکٹس کیجئے. یہ ٹوٹل ہم نے یہ 20 25 30 الفاظ ہیں. یہ پورے کورس کے اندر ہم نے گرامر میں پڑھنے ہیں. یہ پہلا تو آج ہم پڑھ لیں گے 2, نیکسٹ ہو جائے گا آگے جو ہے 3-4 کلاسز میں چلیں گے, پھر آگے چلیں گے. 18,500 مرتبہ یہ قرآن پاک کے اندر الفاظ آئے ہوئے. لیکن ہم نے کرنا کیا ہے, ٹی پی آئی کے ذریعے سیکھنا ہے. قرآن کے 200 افعال 20 ضمائر وغیرہ حروف ملا کر کل 30,000 یعنی کہ 40% سے زیادہ الفاظ ہیں یہ والے. قرآنی الفاظ سمجھاتے وقت بہت زیادہ آسان ہے. ایک اشارہ 5 باتیں, ایک اشارہ 5 باتیں اس کے اندر ہیں. اس لیے یہ اشارے یہ ٹی پی آئی ضروریات. جیسے ترجعون, ٹھیک ہے, اس کے لیے یہ کیا جی حاضر ہے, جو آپ کے سامنے ہے. جمع ہے, یہ والا صیغہ آئے گا. مذکر ہے, دایاں ہاتھ آئے گا. مضارع ہے, تھوڑا سا ہاتھ اوپر آئے گا. مجہول ہے, ہاتھ ہمارا ایسے ہو جائے گا. جب ہم ایسے کر دیں گے یہ والا ایک اشارہ اس 5 باتوں کے لیے کافی ہے. انشاءاللہ ہم سیکھیں گے. جمع کا آپ سیکھ چکے ہیں, حاضر کا آپ سیکھ چکے ہیں. آپ کے سامنے جو ہوگا وہ حاضر ہوگا. جمع ہوگا تو 4 فنگرز یہ والا اشارہ چلا جائے گا. مذکر ہوگا تو ہمارا دایاں ہاتھ ہوگا, مؤنث ہوگا تو بایاں ہاتھ ہوگا. یہ ہم کل سیکھ چکے ہیں. مضارع انشاءاللہ ہم سیکھیں گے, کیونکہ سامنے کی بات اور یہ جمع کی, یہ تھوڑا سا ہاتھ ہمارا اوپر چلا جاتا ہے, ہیڈ کے ٹیل اس پہ چلا جاتا ہے. اور اسی طرح مجہول ہے تو تھوڑا سا یہ ہاتھ ہمارا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے آپ نے ایک اشارہ 5 باتیں آپ کو بتا رہا ہوگا, بلکہ اس سے زیادہ. جی ہوا, یہ کل بات ہوئی تھی. وہ, ہم وہ سب, انتا آپ, انا میں, انتم آپ سب, نحنو ہم سب. اب یہ 6 الفاظ قرآن پاک کے اندر کتنی 1295 بار ہیں, تقریباً 1300 مرتبہ. جی اس کو کوئی ریوائز کروا دیں. جی بردر آفتاب ہینڈ ریز کر لیں. آفتاب عالم صاحب آپ کا اگر کوئی سوال ہے تو وہ کر لیں, اگر آپ ریوائز کرنا چاہتے ہیں تو انمیوٹ کر کے ریوائز کر لیں. جی آفتاب عالم صاحب. جی مائی بردر. یہ جی سر آپ کی آواز کبھی کبھی کٹ جاتی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے نا تو سمجھنے میں دشواری ہوتی ہے. تو کیا آپ کے مائک کا کوئی مسئلہ یا نیٹ ورک کا پرابلم ہے, یا ذرا یہ کنفرم کرنا. یہ آپ کے نیٹ ورک کا مسئلہ میرے بھائی, آپ کے نیٹ ورک کا ہے. جی بردر شیخ عرفان ریاض صاحب آپ انمیوٹ کریں اور بتائیں کہ میری کوئی آواز کٹ رہی ہے. نہیں کٹ رہی, صاف آ رہی سر. جی ٹھیک ہے بردر. یہ جو بندے کو کٹ رہی ہوتی ہے یہ اس کے, میرے اینڈ کے اوپر بڑا ہیوی قسم کا نیٹ ورک چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی, میں نے سارے انتظامات کیے ہیں. یہ آج سے نہیں ہے, انشاءاللہ کوئی 1.5 سال سے میں کوشش کروا رہا ہوں. یہ میرے پوری کے پوری اپنی سسٹمز, میرا سارا یہ پورا لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو کوشش ہماری ہوتی ہے, ہو سکتا ہے پرابلم
लेकिन बाकी नहीं बता रहे हैं। जी ब्रदर आप रिवाइज करें अनम्यूट करके, शेख रफान रियाज साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर गजाला फातिमा। जी सर, क्या रिवाइज करूं लेसन को? जी जी जी, हुआ वो, हम, वो सब, अंता आप, आना मैं, अंतुम आप सब, नाखनु हम सब। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर ये सिस्टर निगत वसीम, सॉरी उनके एक नाम में मिस कर गया। चलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ वो, हम, वो सब, अंत आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर अब्दुल वकील अनम्यूट करें। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह जी। जी अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब चैट बॉक्स में बाकी लोगों को इंशाल्लाह भी नेक्स्ट उसके अंदर लेते हैं। जी जी बेटा हुआ, तुमने भेज दिया वो प्लीज। हारून अपान जी चैट बॉक्स में लिखें। जी ये 6 अल्फाज कितने बार कुरान पाक में हैं? ए बी सी डी में से। जी बिल्कुल डी है जी, सही कह रहे हैं। 1300 मरतबा तकरीबन 1295 1300 बनते हैं। अंता की जमा, जी अंता की जमा। काइंडली म्यूट रखा करें ब्रदर फारूक। अंता अंतुम, ठीक है जी। जी अना की जमा नाहनु, हुआ की जमा ये वाला इसकी जमा हुआ हुम। हाँ जी नाहनु का वाहिद, ये जब अपनी तरफ इशारा करते हैं उसका वाहिद क्या होगा? क्या है? जी अना। जी नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। अरबी बोलचाल हमने सीखनी है। अरबी बोलचाल। मन, मन का मतलब क्या होता है? कौन। मन का क्या मतलब होता है? कौन। जी मुझे सिर्फ 10 सेकंड। जी नए अल्फाज है मन। मन का मतलब होता है कौन। मन का मतलब क्या होता है? कौन। ठीक है, वो मिन था जो पहले हमने पढ़ा, ये ज़हन में रखिएगा। मन, मन का मतलब होता है कौन। अब हम किसी से पूछते हैं मन हुआ, वो कौन है? क्या जवाब होगा? हुआ मुस्लिम, जो मुसलमान है। वो कौन है? मुसलमान है। मन हुम, वो सब कौन है? तो जवाब क्या होगा? हम मुस्लिमून, वो सब क्या है? मुसलमान है। जमा है तो मुस्लिमून, मुस्लिम की जमा मुस्लिमून। जब हम सामने बैठे हुए शख्स से पूछते हैं मन अंता, मन अंता, आप कौन हो? तो क्या जवाब देगा? अना मुस्लिम। वो कहेगा कि मैं मुसलमान हूं। मन अंता, मैं आपसे पूछता हूं मन अंता, तो आप क्या कहेंगे? अना मुस्लिम, मैं क्या हूं? मुस्लिम हूं। अब ज्यादा सारे लोग, आप मेरे सामने क्लास चल रही है, ज्यादा लोग बैठे हुए हैं, मैं पूछता हूं मन अंतुम, आप सब कौन हो? तो आप क्या जवाब देंगे? अपनी तरफ इशारा करेंगे, नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। मैं एक दफा फिर रिपीट करता हूं ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, वो कौन है? वो बताने वाला बताता है वो मुसलमान है। मन हुम, गैब है, दूर है, वो कौन है? वो ज्यादा सारे, वो सब कौन है? तो कहते हैं हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान है। आप सामने बैठे हुए एक शख्स बैठा हुआ है, मैं उससे पूछता मन अंता, आप कौन है? तो जवाब देता है अना मुस्लिम, वो अपनी तरफ इशारा करता है ना, अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूं।
جب زیادہ سارے لوگ بیٹھے ہوں میں پوچھتا ہوں من انتم، بھائی آپ سب کون ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں نحن مسلمون، ہم سب کیا ہے مسلمان ہیں. جی ڈاکٹر سمینا اپنے آپ کو انمیوٹ کریں، میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ جواب کریں، بلکہ اول ہینڈ ریز کر لیں. چلیں سسٹر نگت. جی. ڈاکٹر سمینا ہوا مسلم. ایک منٹ سسٹر نسیم اختر آپ بھی انمیوٹ کریں. جی ایک سوال کر لے ایک جواب دے دیں. من من ہوا ہوا مسلم. ہوا مسلم. من ہوں من ہوں. ایک منٹ کنفیوز ہو رہا ہے. سسٹر نسیم آپ سوال کریں. سسٹر من نسیم ہوا آپ من ہوا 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 مسلم. من ہم ہم مسلمون. ہم مسلمون. من من انتا انا مسلم. ہم مسلم. من انتم نحن نحن مسلمون. مسلمون. جزاک اللہ. یہ اس طریقے سے آپ کو ذرا جلدی سمجھ آ جائے گا. میں اگر سوال کرتا یہ دیکھیں ایک سسٹر نے سوال کیا تو وہ دوسری جواب دے رہی ہے. یہ ہے عربی بول چال. یہ کیا ہے عربی بول چال. جی بردر اویس رسامہ احمد آپ لوگ بھی دونوں انمیوٹ کر لیں. من ہوا ہوا مسلم. ہم مسلمون. انا مسلم. من انتم نحن مسلمون. جزاک اللہ بہت اچھا ہو گیا. یہ دیکھیں اس طریقے سے جب آپ کسی سے پوچھتے ہیں تو دوسرا کیا جواب دے گا وہ اس طریقے سے. یہ کنورسیشن آپ اس طریقے سے انشاءاللہ جلدی سیکھ جائیں گے. ٹھیک ہے جی آگے بڑھتے ہیں پھر انشاءاللہ آپ باقیوں کو بھی لیتے ہیں. ہاں جی فاہم فا کا مطلب ہوتا ہے پس. ہم مسلمون ہم زیادہ سارے ہیں نا. جی چیٹ باکس میں ABC. جی اے بالکل ٹھیک ہے جی اے پس وہ سب مسلمان. جو نہیں بات چیت کرنا چاہ رہے وہ یہاں پہ چیٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں. یہ تھوڑی سی آپ کی پریکٹس کوئی بات نہیں غلط ہوگا. جب آپ کو آنسر بھی یہ دیکھیں میں آنسر بھی دکھاؤں گا آپ کو. یہ دیکھیں پہلے والا پس وہ سب مسلمان ہیں تو اس کو شرمائے نہیں کہ جی وہ میں غلط ہو جائے گا. یہ ہے من انتم. دیکھنا یہ والا میں اشارہ کرتا ہوں من انتم تو وہ اشارہ کیا ہوگا واپس اپنی طرف آ جائے گا. ٹھیک ہے نحن مسلمون زیادہ لوگ ہیں سامنے ان سے پوچھا جا رہا ہے من انتم بھائی آپ سب کون ہو تو کیا کہیں گے نحن مسلمون. جی ٹھیک لکھ رہے ہیں آپ لوگ ماشاءاللہ. سسٹر تسکین سسٹر نگت برادر عثمان عبد الوحید شیخ عرفان ریاض. جی نحن مسلمون. آگے من انتا میں سامنے یہ اشارہ میرا ہے من انتا کون ہو بھائی تو آپ کیا کہیں گے انا مسلم میں مسلمان ہوں. جی ماشاءاللہ آپ اچھا ٹھیک لکھ رہے ہیں. ایک کویسچن آنسر ہے. عربی بتائیے. اب یہ اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے آپ سب کون ہیں. جب آپ کے کیا جائے گا من انتم آپ سب کون ہیں اس کا میننگ کیا ہوگا آپ سب من انتم. جی چلیں جزاک اللہ جی. اب آگے انشاءاللہ ہم بڑھتے ہیں. اب واؤ کا مطلب جہاں کہیں آپ دیکھ لیں اس کا مطلب ہوتا ہے اور. پس فا کا مطلب ہوتا ہے پس. آ کا مطلب ہوتا ہے کیا. یہ لیکن آ جو ہے نا یہ چینج ہوتا رہتا ہے. کیا کے بھی 3-4 میننگز آئیں گے لیکن بعض اگر احاذہ یا کوئی اور آئے گا تو یہ کیا کے میننگز بھی دے گا. واؤ جہاں کہیں دیکھیں اور فا کا مطلب پس آ کا مطلب کیا. اب ہم جو پڑھا ہے نا ابھی جو ہم نے ٹیبل کیا اس کے ساتھ واؤ بھی لگاتے ہیں فا بھی لگاتے ہیں. ٹھیک ہے دیکھیں واہوا یہ واؤ توڑ کے لکھا ہے واؤ اور ہوا. واہوا اور وہ وہم اور وہ سب. وانتا اور آپ. وانا اور میں. وانتم اور آپ سب. ونحن اور ہم سب. جی کون وائز کرے گا ہینڈ ریز کر لیں. جی بردر حسن. بردر حسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہوا اور وہ. وہم اور وہ سب. وانتا اور آپ. وانا اور میں. وانتم
اور آپ سب ونحن ہم سب. جزاک اللہ. جی سسٹر نگت وسیم. وہوا اور وہ، وہم اور وہ سب، وانت اور آپ، وانا اور میں، وانتم اور آپ سب، ونحن اور ہم سب. جزاک اللہ. جی بردر عبیس. وہوا اور وہ، وہم اور وہ سب، وانتا اور آپ، وانا اور میں، وانتم اور آپ سب، ونحن اور ہم سب. جزاک اللہ. جی ٹھیک ہے جی. اب ہم آگے بڑھتے ہیں اسی طرح فا کے ساتھ. فا ہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جی یہ ریڈمی ذرا کائنڈلی نام لکھ لیا کریں. ریڈمی انمیوٹ کریں اور ریوائز کر دیں. ریڈمی 9A. جی ہینڈ ریز کرتے ہیں وہاں پہ آپ کو نام سر وہ مائک بھول گیا تھا مجھے. کوئی بات نہیں. پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جزاک اللہ. جی سسٹر غزالہ فاطمہ. جی فاہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانت پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جزاک اللہ. جی جی سسٹر فاطمہ عادل. فہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جزاک اللہ. جی سسٹر نگت وسیم. فہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، وانت پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جزاک اللہ. جی جی بردر عرفان ریاض. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فہو پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جزاک اللہ. جی بردر عثمان اکرام. اکرم ہے عثمان اکرم. جی جی. فا ہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. بس ہم سب. جزاک اللہ. یہ سسٹر سمین ڈاکٹر سمینا نے ہینڈ ریز کیا تھا نیچے کر لیا. اگر ریوائز کرنا چاہ رہی ہیں سسٹر. جی فہوا پس وہ، فہوا پس ہم سب، پس وہ سب، فانتا پس آپ سب، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جی فانتا پس آپ نے یہاں میرے خیال آپ سب کہہ دیا. چلیں تھینک یو. جی بردر عثمان. عثمان اچھا کروا دیا آپ نے. فہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب. جزاک اللہ. جی بردر حسن. سامع احمد. ٹھیک ہے فہوا جی. پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن ہم سب. جی اسامہ احمد بردر اسامہ. فہوا پس وہ، فہم پس وہ سب، فانتا پس آپ، فانا پس میں، فانتم پس آپ سب، فنحن پس ہم سب.
जज़ाक अल्लाह जी, जज़ाक अल्लाह। देखिए कोई मेरा मुश्किल एक तो नहीं लगे क्वेश्चन आपको? है सर, एजाज साहब मेरा एक क्वेश्चन है। जी जी अच्छा, ये मैं कहना चाह रही थी कि ये फ़अंता के साथ फ़अंतुम आना चाहिए था कि ये दोनों मतलब मिलते जुलते भी हैं, तो उसको याद करने में जरा आसानी होगी। फ़अंता फ़अंतुम और फ़अना फ़नानु फ़नहनु, तो ये जरा ज्यादा आसान नहीं है, ये दो अगर साथ साथ होते तो। जी जी, मैं आपको बताता हूँ, जब हम करते हैं ना कन्वर्सेशन, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, ये पहले इसी तरह ही कोर्स डिजाइन था जैसे आप कह रहे हैं, ये इस तरीके से था, ये वो थर्ड पर्सन सेकंड ये फर्स्ट इस तरीके से था। लेकिन यहाँ पे जिस वक्त हम बात करते हैं ना, एक दूसरे से हम लेते हैं आंसर क्वेश्चन कर रहे थे, तो वहाँ पे ये इजी हो जाता है। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, मन अंता अना मुस्लिम, मन अंतुम नाहनु मुस्लिम। अगर अंता अंतुम होंगे इकट्ठे, अंता उसकी जमा, अंतुम अना की जमा, नाहनु, तो भी थोड़ा सा मुश्किल था। कोर्स डिजाइन करने वालों ने इसको इसी तरीके से डिजाइन किया होगा। आप जो कह रही हैं आप भी ठीक कह रही हैं, लेकिन ये इस तरीके से मेरी बहन होगा। ठीक है डॉक्टर साहब? जी, लेकिन वही ना कि याद करने के हिसाब से मुझे मेरा ख्याल है कि उस तरह से ये इस भी तरह थोड़ा सा आसान है, कंफ्यूज जब हो आप जाता इसको है। एक दो दफा करेंगी तो आप इंशाल्लाह आपको आसान लगेगा। देखना फानता जी, अच्छा। कन्वर्सेशन उल्ट हो जाती है, फाना की तरफ आ जाती है ना। ठीक है डॉक्टर साहब? लेकिन वो जमा और वाहिद का हो रहा है ना, फहुवा और फहुम, मतलब वो और वो सब, फानता वाहिद है और फानतुम फिर जमा है, और फिर फाना मैं वाहिद और वो आप नानो जमा। जी डॉक्टर साहब आप ठीक कह रही हैं, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको ये इंशाल्लाह इजी चलेगा। कोर्स 2 के अंदर भी जाएंगे आपको और आसानी शुरू हो जाती है इसके अंदर। अगर आप इसको उस तरीके से हमने किया हुआ है, पहले मैंने भी इस तरीके से किया था जैसे आप कह रही हैं, लेकिन वो मुश्किल हो जाता है। इंशाल्लाह टाइम के साथ आपको इसका थोड़ा सा एहसास होगा इंशाल्लाह। ये हमने ठीक, बात की है, कितने थैंक मैंने यू। 6 सीखे। अब अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ ना, अभी स्लाइड्स आ रही है, तो फिर आपको थोड़ा सा और बातें इसमें क्लियर हो जाएंगी। अच्छा जी, अल्फाज का खास इंतखाब, हर ग्रामर का सबक ये बताएगा आप कुरान से कितने करीब होते जा रहे हैं। इस ग्रामर को काइंडली इस प्रैक्टिस के साथ मत कीजिएगा कि हम ग्रामर कर रहे हैं। ये वाले अल्फाज कुरान पाक के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। अगर आपने इसको ग्रामर के तौर पे देखा तो आप नेचुरली सुस्त हो जाते हैं कि अच्छा हम ग्रामर पढ़ रहे हैं, टेबल पढ़ रहे हैं, फलां चीज पढ़ रहे हैं। इस तरीके से नहीं, कुरान पाक के अंदर अल्फाज आते हैं। जैसे मैंने बात की है 1300 मरतबा कुरान पाक के अंदर ये वाले अल्फाज आए हुए हैं। आज ही आप अपना कुरान पाक उठाएं, आपको हर दूसरी तीसरी सत्र में कोई ना कोई इसमें से नजर आ रहा होगा। ठीक है जी, तो इसको ग्रामर के तौर पे नहीं देखना, बल्कि तेज रफ्तार एक निज़ाम के तहत कुरान में कई बार आने वाले अल्फाज के तौर पर सीखिए। बस कुछ ही मिनट में हमने 6 अल्फाज, 2-3 मिनट 5 मिनट में हमने 6 अल्फाज सीखे हैं, जो कि पुराने पाक के अंदर ये वाले अल्फाज तकरीबन 1300 बार, 1295 बार आए हैं। तो यह क्या खुश कवायद से बेहतर नहीं है? जैसे हम बात करें, ये ज़मायर है, मुनफिसला, ज़गायब है, हाजिर है, मुतकल्लम है। जो बहन आप बात कर रही हैं, मैंने बात नहीं की कि हाजिर की है, थर्ड पर्सन की है, मुतकल्लम की है। हम सिर्फ और सिर्फ इसके नेचुरल वे से लेके चलेंगे। मैं अब बात करूं कि जी अच्छा ये मुतकल्लम है, ये हाजिर है, ये गायब है, तो आप उसके अंदर थोड़ा सा लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। इसी तरह आगे देखते हैं, तो ये जो ग्रामर है, ये 14 सीखे हैं इसके। ये पूरे के पूरे जो हमने टेबल पढ़ा है वो ये 14 सीखे, हम सिर्फ 6 कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो हमने सीगे पढ़े ये पुराने पाक के अंदर बहुत ज्यादा दफा आएंगे। हम दो के और मुन्नस के सीगे भी सीखेंगे, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट कोर्सेज के अंदर। अगर मैं कहूँ हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु, अगर ये मैं भी करता जब मैंने कोर्स स्टार्ट किया तो यकीनन मैं भी भाग चुका होता। ये कोर्स डिजाइन करने वालों ने पहला कोर्स इस तरीके से डिजाइन किया, इतना आसान किया है कि आप नमाज और थोड़ी सी ग्रामर देखिए 6 सीखे हमने सीखी हैं, और पुराने पाक के अंदर 1300 बार आए हुए हैं। ये वाले मुन्नस के सीखे और 2 के सीखे कुरान पाक के अंदर बहुत कम है, बहुत कम है। ये भी इंशाल्लाह हम सीखेंगे, या हम इससे वो नहीं कर रहे कि जी हम नहीं सीखेंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल पे जब आप अच्छे खासे एक्सपर्ट हो चुके होंगे, वहां पे आपको 2 के सीखे और मुन्नस के सीखे इंशाल्लाह सिखाएंगे, लेकिन बाद में भी सिखाएंगे 2 के और मुन्नस के भी सीखे, इसलिए कि कुरान पाक के अंदर बहुत कम है। जब आएंगे, जब हम कुरान पाक पढ़ रहे होंगे, तो वहां पे हम आपको सिखाएंगे, ये भी बताएंगे, क्योंकि उस वक्त आपको बहुत कुछ आता होगा। जैसे या अय्युहल्लज़ीना आमनू, मर्द और दोनों, औरत दोनों के लिए है। इसमें ये नहीं है कि जी सिर्फ मर्द के लिए, ये दोनों के लिए आ रहा है। आमीन। ठीक है जी। अब थोड़ा सा चैट बॉक्स में आपको रियलाइज करते हैं, हम के मायने
وا کا مطلب جہاں بھی آئے گا، اور ہم، وہ بات ہوتی ہے وہ سب کی، یہ والا جب آپ اشارہ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے جی، وہ سب. فَأَنْتُمْ، فَأَنْتُمْ، چلیں اشارہ کرتا ہوں یہ والا، بس آپ سب، ٹھیک ہے جی. جی اب نقطۂ تعلیم کی جو میں نے بات کی تھی، بڑا زبردست ہے نقطۂ تعلیم. یہ اس کو آپ کو یہ بتائے گا آپ سیکھ سکتے ہیں. قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا دماغ لگانا پڑے گا، اور آپ کے پاس تو بہت ہی طاقتور دماغ ہے. مطلب کہ 10,000 کروڑ کلیے، یعنی کہ 10,000 کروڑ کلیے وہ آپ کے پاس ہے. اس سے بھی عجیب کہ ہر کلیے کے اندر 20,000 تک شاخیں ہیں. اس سے بھی زیادہ عجیب بات یہ ہے کہ 500 ٹائم پر سیکنڈ یہ آپ کے کام کر رہے تھے. بہت زیادہ آپ کے پاس گنجائش ہے، بہت ہی زیادہ، اور قوت ہے آپ کے پاس. اس لیے کبھی مت یہی کہیں کہ میں سیکھ نہیں سکتا. ہم جب کوئی چیز نہیں آتی تو ہم کہتے ہیں اوہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میں تو یہ سیکھ نہیں سکتا، میری عمر گزر گئی ہے. کائنڈلی مت سوچیے، کل بھی میں نے بات کی تھی، وَلَكَنْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. قرآن سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے بہت آسان ہے. یہ قرآن پاک خود کہہ رہا، اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر فرما رہے ہیں، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مشکل ہے. تو آپ کے پاس تو بہت بڑا طاقتور دماغ ہے، اور آپ نے تھوڑا سا یوز کرنا، تھوڑا سا. یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھی ہوئی ہیں، 60 سال کے بعد کہتے ہیں جی 3% صرف جو مائنڈ ہے، دماغ ہے، اس کے کلیے ضائع ہوتے ہیں، 97 پھر بھی ہوتے ہیں آپ کے پاس. تو الحمدللہ آج ہم نے سبق نمبر 1 ختم کر لیے. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. یہ روز یہ پھول آپ اپنے پاس سنبھال کر رکھیں. یہ انشاءاللہ بعد میں پورا ایک بکے بن جائے گا، گلدستہ بن جائے گا، جو آپ کو انشاءاللہ یاد لائے گا کہ ہم نے یہ کورس کیا تھا. تو الحمدللہ آج ہم نے صرف اور صرف 12 الفاظ سیکھے ہیں، جو قرآن پاک کے اندر 7,248 بار آئے. یہ بیٹری الحمدللہ کافی حد تک چارج ہو گئی ہے. بار بار کو ہم نے اس کورس میں صرف 232 الفاظ سیکھنے ہیں، جو کہ 41,111 متن ہے. اب 7 ہوم ورک کی آپ ہمیشہ یاد رکھیں. 2 آپ نے مصحف کسے کہتے ہیں؟ قرآن پاک کو. یہ اس کی کل میں نے بات کی تھی. اس کو صرف اور صرف 5 منٹ دیجیے. 5 منٹ حافظے سے جو صورتیں، جو چیز یاد آپ کو روزانہ پڑھیے. پڑھنے کے بعد جو آپ کو یہ بھجوائی جاتی ہے، ویڈیو بھجوائی تھی، اس کو لازمی دیکھیں. اپنے کورس سے ساتھی کی بات کریں، نماز کے اندر کوشش کریں مختلف صورتیں بنا کے پڑھیں. سب سے بڑی بات، آپ لوگ منتخب شدہ ہیں. صرف اور صرف اللہ تعالیٰ نے آپ کو منتخب کیا ہے، ٹھیک ہے جی. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے. دعا کیجیے ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی اس کلاس میں سیکھنے میں ہماری مدد فرما. ٹیچر بننا ہے، آپ نے جو کچھ پڑھا آپ نے سکھانا ہے، دوسروں کو بتانا ہے، ٹھیک ہے جی. اس کا سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا. اور بعد میں جس وقت آپ یہ چاہیں گے تو آپ کو انشاءاللہ ہم اس کی ٹریننگ بھی دیں گے کہ آپ لوگوں کو بتائیں، لوگوں کو سکھائیں. اور اس میں سب سے بڑی جو بات ہے، میں یہ اکثر کہا کرتا ہوں کہ جو کچھ آپ نے سیکھا ہے، جو کچھ آپ نے پڑھا اپنے والدین کو، جو آپ سے قریب ہے، سب سے قریب رشتے ہیں، بہن بھائی ہیں، آپ کے بچے ہیں، ان کو ضرور بتائیں. اور اپنے سے جڑے تمام لوگوں کو اور اپنے پیارے لوگوں کو دعوت دیجیے. ہمیشہ موضوع وقت کی تلاش کیجیے. جب ان کا موڈ اچھا ہو تب بات کیجیے. یہ نہ ہو موڈ آف اور آپ یہ جناب جی بتانا شروع کر دیں، وہ کہے گا اپنی سیفٹی اپنے پاس ہی رکھو، ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ ہم اس کا اختتام کرتے ہیں. اللہ سے دعا کو ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے. ہم نے پڑھنا بھی ہے، سمجھنا بھی ہے، اس پہ غور بھی کرنا ہے، اس کو یاد بھی کرنا ہے، اور عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.